वेलकम बैक टू जागो लाहौर जनाब, आज हम बात करने वाले हैं आपकी फिटनेस के हवाले से, क्योंकि सर्दी आ रही है, ऐसे में एक्सरसाइज करना कितना मुश्किल काम लगता है, ये मुझसे को पूछे। अच्छा, एक्सरसाइज के साथ साथ आप लोगों ने सुबह सुबह क्या करना है? योगा करना है, और योगा के लिए कौन आता है हमारे पास? सलाफे नकवी। वेलकम टू द शो सलाफे, कैसे हैं? थैंक यू सो मच फॉर कमिंग जनाब। सलाफे तो आज हमें बताएंगी योगा, विंटर एक्सरसाइज, और जो भी हम उसमें जानेंगे उनसे आपकी कॉल्स हम जरूर लेंगे, क्योंकि आप लोग अक्सर हमें कॉल करके पूछते होते हैं, सलाफे से भी बात करना चाहते हैं, तो कॉल्स का सिलसिला हम नहीं रोकने वाले। लेकिन उसके साथ साथ जनाब आज हम ड्रग्स पर भी बात करेंगे, और एंटी नारकोटिक्स के कंसल्टेंट हमारे साथ मौजूद होंगे, सैयद जुल्फिकार हुसैन, उनको वेलकम करेंगे। वेलकम टू द शो जुल्फिकार साहब, कैसे हैं? थैंक यू सो मच फॉर कमिंग जनाब। आज हम दोनों टॉपिक्स थोड़े डिफरेंट है, लेकिन दोनों को साथ में लेके चलेंगे, क्योंकि हमने एक तरफ आपकी फिटनेस बतानी है, और ड्रग्स जो है इसको अवॉइड कैसे करना है, और अपने बच्चों को इससे किस तरह से दूर रखना है, और जो ये डिपार्टमेंट है ये किस तरह से कंट्रीब्यूट कर रहा है, इस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले सलाफे आपकी जानिब आएंगे। विंटर फिटनेस वर्कआउट बहुत जरूरी है, योगा इज द मेजर थिंग, विंटर्स के लिए क्या रिकमेंड आज आप? सबसे पहले तो विंटर्स जैसे आते हैं तो बहुत सारे ऐसे लोग जो शॉर्ट स्लीपर्स हैं, 50% वो बेचारे ज्यादा इस चीज के लिए रिस्क पर होते हैं कि उनको जो इन्फेक्शन है वो पकड़ लें, एक ये चीज, फिर साथ ही साथ कफ और ये चीज़ें, जस्ट लाइक ब्रीदिंग से जितनी भी रिलेवेंट चीज़ें हैं आपको होना शुरू हो जाएंगी, जैसे अस्थमा है वो ज़्यादा ट्रिगर करेगा, या फ्लू है, ये सब। तो उसके बारे में कुछ एक्सरसाइजेज मैं आज बताऊंगी, और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आज मैं बताने वाली हूँ वो ये कि सर्दियों में किस तरह से आप अपने बॉडी को इंटरनली हीटअप रखें। अच्छा। वो एक ऐसी ब्रीदिंग एक्सरसाइज है कि आपकी बॉडी खुद ही हीटअप हो जाएगी। और दूसरा, सर्दियों के अंदर वेट क्यों बढ़ता है? क्योंकि हम फिजिकल एक्टिविटी जरा थोड़ी सी छोड़ देते हैं। पर अगर हम जरा सोचें कि 5 to 10 minutes, अब मैं साथ ही साथ बताती जाऊंगी कि 5 to 10 minutes अगर आप वॉक करते हैं, जॉगिंग करते हैं, या सिर्फ और सिर्फ ये आप कर रहे हो कि आपका वार्म अप साथ साथ होता जा रहा है, ये चीज़ की, उसके बाद आप कोई भी आसन या कुछ भी। सर्दियों में क्या होता है, आपका जो इम्यून सिस्टम है वो हैवी किसी भी वर्कआउट से वो स्लो हो जाएगा। आप योगा वगैरह इसलिए हम रिकमेंड करते हैं, मैं इंटेंस वर्कआउट भी करती हूँ लेकिन योगा इसलिए रिकमेंड करती हूँ, आपकी जॉइंट ओपनिंग हो जाती है। तो ये चीज़ होगी। अगर अब ये हीटअप किस तरह आपकी बॉडी रहेगी, आपका जो लेफ्ट नॉस्ट्रल होता है उस पर मून रूल करता है, और जो राइट होता है वो सन से हम इसको डिनोट करते हैं। अब अगर आप चाहते हैं कि आपकी बॉडी हीटअप रहे, तो आपने ये करना है, सर्दियों में जब आपको बहुत सर्दी लगी, जो कि मुझे भी बहुत लगती है, तो उसमें यह होगा कि आपने सबसे पहले ये नॉस्ट्रल बंद किया, और यहां से आप सांस लेंगे राइट साइड से, इनहेल करके राइट से आप सांस लेंगे, इनहेल किया और एक्सहेल अब आपने राइट से करना है, अगेन वही साइकिल उसी टाइम, ये होगा इनहेल एक्सहेल, इनहेल एक्सहेल, समझ लें कि ये एक ट्रायंगल है जो आपको बना रहा है। सो अगेन इनहेल एंड एक्सहेल, ये तकरीबन आप 10 to 12 times करेंगे, आपको बॉडी का जो खुद ही सिस्टम है वो हीटअप होना शुरू हो जाएगा। दूसरा, अगर आपको कफ है और या कंजेशन हो रही है जो कि बहुत ज्यादा, और अगर स्मॉग भी, उसका जो जैसे जाते हैं तो उसको किस तरह से आपने कंट्रोल करना है, बहुत आसान एक्सरसाइज है। सबसे पहले तो आप सीधा खड़े हो जाएं या बैठ जाएं, अगर तो प्रैक्टिस नहीं है तो फिर बैठ जाएंगे, लेकिन आपने अपने हाथ यहाँ रखे, और सबसे पहले आपने अपनी नेक को पीछे रोटेट करने के बाद एक्सहेल नीचे, उसके बाद साइड एक्सहेल एंड साइड, और ये साइड, ये चीज करें, आपको जिस दौरान कफ भी होगी आपको वो फर्क महसूस होगा। साइनसिस जो बहुत मेजर इश्यू होता है, आपको दर्द बहुत ज्यादा होता है, जब वो पेन हो रहा हो तो आपने समझना कि एक पिंचिंग, एक प्रेशर पॉइंट है, आपने उसको यहां पर अपने इस ब्रिज ऑफ द नोज उसको आपने पिंच करके 30 seconds या 10 seconds रखेंगे, जो साइनसिस वाले उनको खुद ही फील होना शुरू हो जाएगा कि एक तो ये चीज जो उनका जो सिस्टम था वो ब्लॉक हो रहा था, एक तो वो ओपन होगा इस साइड पर, और अगर पेन है, आप रिलीफ चाहते हैं, तो आपने इसको दबाते हुए यहाँ जब आप आएंगे तो इसको सर्कुलर मोशन में आप अपनी टेम्पल को दबाना शुरू कर दें, ताकि आपको फील बेहतर हो जाए। सलाफे से मजीद भी हम डिस्कशन करेंगे जनाब, जैसे मैंने पहले कहा हम कॉल्स भी ले रहे हैं, आप कॉल्स कर सकते हैं, सलाफे से कोई बात करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। जुल्फिकार साहब आपकी जानिब आएंगे, ड्रग्स कंट्रोल पर हमेशा बात करते हैं और एंटी नारकोटिक्स डिपार्टमेंट से वाले से एक्टिव भी बहुत ज्यादा है, क्या रेशो इसमें कमी आ रही है, किस तरह के इकदाम किए जा रहे हैं, ये हम जानना चाहेंगे। देखिए, सबसे पहले तो ये समझने वाली दो चीज़ें हैं कि सप्लाई रिडक्शन और डिमांड रिडक्शन दो अलहदा चीज़ें हैं। सही। सप्लाई रिडक्शन की जब बात करेंगे तो रोल ऑफ लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज का आ जाता है, जिसमें पुलिस है, एंटी नारकोटिक फोर्स है, एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट है, FIA है, कस्टम्स है, फ्रंट एंड कॉन्स्टेबली है। अब जब डिमांड रिडक्शन की बात करते हैं तो उसमें मेजर जो है वो अवेयरनेस, अवेयरनेस वो नहीं कि आप
واک کر لیں یا کوئی سیمینار کر لیں, کیونکہ امریکہ میں بھی بہت زیادہ سے نو ٹو ڈرگس پہ کمپین کی گئی, بلین ڈالر خرچ, لیکن رزلٹ زیرو رہا. لیکن ہم نے جو ہمارا جو ادارہ ہے ڈرگ ایڈوائزری ٹریننگ ہب, وہ مختلف جو گورنمنٹ کے ادارے ہیں ان کے ساتھ مل کر, اور خاص کر ہم تعلیمی اداروں میں جو اویئرنیس کمپین شروع کر رہے ہیں, جس میں ہم خاص کر جو نائنتھ اینڈ ٹینتھ کے بچے ہیں ان کو بیسک لائف اسکل کے بارے, ابھی جو میڈم ابھی بتا رہی تھی, یہ بھی ایک ہیلدی ایکٹیویٹی سائنس ہے. اگر آپ ہیلدی ایکٹیویٹیز کی طرف, اسپورٹس کی طرف آتے ہیں تو آپ ڈرگ سے بچ سکتے ہیں. ان میں بیسک جو 10 لائف اسکلز ہیں وہ بچوں کو بتاتے ہیں کہ آپ نے اپنی جو اپنی شخصیت کو کس طرح بہتر بنانا ہے, آپ نے غصے پہ کس طرح قابو پانا ہے, روزمرہ زندگی گزارنے کی مہارتیں کیا ہیں, ہم اس کے بعد ڈرگ کے ریلیٹ کرتے ہیں. پھر اس کے بعد آ جاتا ہے کالج اینڈ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ, کالج کے جو میل اینڈ فیمیل ان کے بارے میں ہم ایک علیحدہ ہمارے کانٹینٹس ہیں, اور یونیورسٹی جو ایک جسے ہم کہتے ہیں جی میچور لائف گزارنے کے طریقے ہیں وہ بتاتے ہیں, کیونکہ ہماری جو یہ کہہ سکتے ہیں جو 13 سال سے لے کے 22 سال کی عمر ہے, یہ کیا کہتے ہیں گولڈن اسے ایج کہتے ہیں, جس میں ہر نوجوان میل اینڈ فیمیل زندگی گزارنے کی مہارتیں اور طریقہ خود اپنے آپ پہ ڈیسائیڈ کرتا ہے. اس لائف میں اینٹی سوشل بیہیویئر بہت زیادہ ہے, یعنی دوسروں کو تنگ کرنا, اپنے فیصلے سازی کرنے کی جو آپ کی اندر صلاحیتیں وہ خود پیدا ہوتی ہیں, اپنے ماں باپ کا کہنا کم مانتے ہیں, دوستوں پہ انحصار کم کرتے ہیں. اور دیکھا گیا ہے کہ جو 3 سال کی جو ہم نے ایک اسٹرینتھنگ ڈرگ ڈیمانڈ ایکشن سروسز کے نام سے ایک پروجیکٹ شروع کیا تھا لاہور میں, اور اس کے تحت ہم نے تقریباً 1 لاکھ سے زائد اسٹوڈنٹ کو ایجوکیٹ کیا ہے. یہ نہیں کہ ساری یونیورسٹی کالج یا اسکولوں کو کیا, ہم نے اس کے بعد پھر یہ کیا ہے کہ اسموک اینڈ ڈرگ فری کیمپس ایک نیا ماڈل انٹروڈیوس کروایا ہے. 9 تعلیمی ادارے اسموک اینڈ ڈرگ فری کیمپس انٹروڈیوس کروائے ہیں, ڈکلیئر کیے ہیں, ان کو 2-2 سال کے لیے ہم سرٹیفکیٹ دی, جس میں 3 یونیورسٹی, 3 کالج اور 3 اسکولز ہیں. پھر پچھلی گورنمنٹ نے ہماری ریکویسٹ پہ 11,000 فوکل پرسن مقرر کیے تھے. لیکن میں ایک بات یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ڈرگز ایک بہت بڑا چیلنج ہے اس گورنمنٹ کے لیے بھی. اگر میرے پروگرام کی کوئی دیکھ رہے ہیں گورنمنٹ کے جو ہائی آفیشیل ہیں, جس میں میں ریکویسٹ کروں گا سی ایم پنجاب جو اور اس کے چیف سیکرٹری پنجاب سے, کہ یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے, بہت بڑا ایشو ہے, اور اس وقت پنجاب ایک بڑا صوبہ ہے, 37 ہمارے ڈسٹرکٹ ہیں, لاہور کے جو 27-28 مقامات جہاں ہزاروں کی تعداد میں نوجوان نشہ کر رہے ہیں, اسی طرح ہزاروں مقامات ہوں گے دوسرے شہروں میں بھی, اس کے لیے ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہو گیا سلافی, دوبارہ آپ کی جانب آئیں گے ہم, چونکہ بات کریں بہت سبھی تھوڑی ڈرگس کے حوالے سے بھی, کیونکہ نئی جنریشن میں اس طرح کے بہت سارے ایشوز ہیں جو ہمیں فیس کرنے پڑے ہیں, تو تھوڑے چیلنجز بھی ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کالس کا میں پھر ایک بار اناؤنس کر رہی ہوں, کالس کریں سلافی. ونٹرز میں میں جیسے بات کر رہی تھی, صبح ہمارا ایکسرسائز کرنے کا دل نہیں کر رہا ہوتا, ہمیں نہیں اٹھنے کا دل, یا یوگا بھی ایون آپ بہت سست ہوئے ہوتے ہیں صبح سردی کے ٹائم پہ, تھوڑا اپنی انرجی لیول کو اپ کرنے کے لیے یوگا سوچیں, چلیے وہ تو آپ کی ویل پاور ہے نا کہ آپ نے ایکسرسائز کرنی ہے, لیکن کرنے کے جب ہم آغاز کریں کہ ہمارا جو ایک مائنڈ یا فوکس بنے اس کی طرف, کیا بتائیں گی آپ؟ سب سے پہلے تو ایک مدرا جو ہم پہلے بھی بتاتے وہ اور آج آسان ایکسرسائز ایک واقعی میں آسان ایک بیلی فیٹ کی بھی ہے. ونٹرز میں بیلی فیٹ تو آ جائے گا, آ جائے گا, ہلنا ہی نہیں ہے, بیٹھے رہنا ہے نا, لیکن آ جائے گا, پاسبلٹی ہوتی ہے. پہلی چیز کہ پنکی فنگر کے پاس سے آپ نے اپنا تھم گزارا, اور یہ اصل میں سب سے آسان ہے, بہت ساری ایکسرسائزز ہیں جو آپ کو ایکٹیو کر دیں گی, یہ آسان ہے. آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ یہ تھم جو آپ کے رائٹ ہینڈ کا ہے پنکی فنگر کے پاس سے گزارا, ابھی آپ نے اپنی پام کی مڈ میں رکھا, یہ فنگرز کو آپ نے جوائن کر دیا رنگ فنگر کو اور تھم کو. اب آپ نے صبح اٹھے آپ یہ 30 سیکنڈ تک یہ کر کے آپ بیٹھ جائیں. کیوں؟ آپ کے ہاتھوں میں, آپ کے پاؤں میں, بلکہ پوری باڈی میں آپ کے نروز اینڈ ٹرمینلز ہیں, آپ کو صرف پریشر پوائنٹس پتہ ہونے چاہیے کہ آپ نے کہاں سے کس طرح پریس کرنا ہے اور وہ آپ کو انرجائز کر دیں. اب ایک آسان ایکسرسائز ہم بیلی فیٹ کی بتا دیتے ہیں, وہ صرف اور صرف آپ کو 3 سیٹس میں کرنا ہے, 30 سیکنڈ کے لیے اس کو دہرانا ہے, اور آپ کا لوور اور اپر ٹمی دونوں ٹارگیٹ ہوں گے, اس وجہ سے یہ زیادہ آسان ہے. آپ نے صرف اور صرف اپنے آپ کو یو جسٹ لائی ڈاؤن, اور اسے ٹو ٹچ کہیں گے, آپ نے اپنے پاؤں یہاں ہائر جیسے بھی صرف آپ نے ٹو ٹچ کرنی ہے, اس کے بعد آپ نے یہاں سے ریلیکس رہنا ہے اور صرف ٹو ٹچ کی. ابھی آپ 30 سیکنڈ تک کرتے جائیں گے تو آپ کو پریشر فیل ہوگا آپ کے اس ایریا میں اور اس ایریا میں, یعنی اپر اینڈ لوور جو ایریا ہے آپ کا ایبڈومینل کا, وہ آپ کو فیل ہوگا. 30 سیکنڈ تک آپ یہ چیز کرتے رہے, یا اگر آپ کو یہ بھی مشکل لگتا ہے تو آپ نے صرف اور صرف جہاں تک آپ اٹھ سکتے ہو, یہاں جہاں لگتا ہے نا کہ ریزسٹ کرتی ہے باڈی, وہاں تک اور پیچھے چلے گئے, یہ چاہیں تو اپنے آپ کو اور زیادہ پش کرنے کے لیے آپ نے یہاں ہاتھ رکھنے ہیں. سو جب آپ انرجائز ہو جائیں اس کے بعد آپ نے تقریباً یہ 15 ریپس لگانے ہیں. ایک آسان چیز کیا ہوتی ہے, اگر آپ سیٹس
ज्यादा कर लें और रेपिटेशन कम कर लें. वो एक माइंड को ना एक ट्रिक लगता है. हम जब कहते हैं ना 15-15, 25-25 रेपिटेशन है एक सेट के अंदर, लाइक हम इकट्ठे नहीं कर सकते. तो मैं ये कहती हूँ आप सेट ज्यादा कर लें, 4 सेट कर लिए, 8-8 रेपिटेशन कर लें, तो वो आसान हो जाएगा. जितनी भी एक्सरसाइज आपको बताई जा रही है, अगर साइनसेस का पेन है या आपको जिसे कहते हैं चेस्ट कंजेशन हो रही है, फ्लू है, कुछ भी है, सिर्फ और सिर्फ आप अपनी ब्रीदिंग पर नोट करें. और सर्दी में, सर्दी से बचने के लिए भी और इस इन्फेक्शन से बचने के लिए एक टिप दी जाती है योगा में. कहा जाता है कि आप अपने जो आसन है और अपनी ब्रीदिंग एक्सरसाइज, जिस तरह कपालभाती है या जो हम स्लो हार्ट पेशेंट्स के लिए स्लो करते हैं, अगर वो स्लो है उसमें आप फास्ट कर दें, उसके अंदर फास्ट जाएगी. अब जितने भी आसन हो या एक्सरसाइज हो आप उनको फास्ट कर दें. ध्यान रखें सिर्फ और सिर्फ जो जॉइंट इश्यू है जिनको या बैक पेन है, वो थोड़ा सा अवॉइड करेंगे उस चीज को. थैंक यू वेरी मच सलाफे, बहुत शुक्रिया आपका भी जनाब. आज आपको सलाफे ने विंटर के हवाले से इतनी जबरदस्त एक्सरसाइज बता दी है कि अगर आप सर्दियों में वर्कआउट करना चाहते हैं तो किस तरह से आप कर सकते हैं. और चूंकि हमारी फिजिकल एक्टिविटी कम हो जाती है तो आपने अपना जो सेहत है उसका ख्याल रखना है. उसके लिए बेली फैट जो है हर एक को मसला होता है. खातून पहले भी वहाँ पर डॉक्टर आई थी, वो बेली फैट के हवाले से उनसे बात करी थी. तो जनाब आपको हमने योगा के जरिए भी बता दिया है. चलिए जनाब ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे. और मैंने जो बचपन वाली बात की थी मैं अभी तक उस पर कायम हूँ. आपको अपना बचपन आज याद आने वाला है. मिलते हैं ब्रेक के बाद, देखते रहिए जागो लाहौर.